अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज़ाद कश्मीर में एक तरफ तो अमन अमान के हालात बहुत सारे इलाकों में अच्छे नहीं हैं, ख़राब हैं। कलअदम एक्शन कमेटी के जो रहनुमा हैं, जो अरकान हैं, जो हामी हैं, उनका धरना भी रावला कोर्ट में जारी है और इलेक्शन की तैयारियां भी जारी हैं। इलेक्शन वक्त पर होंगे या नहीं होंगे, इस हवाले से बात करूंगा। पीपल्स पार्टी क्या चाहती है और इस तहरीक का क्या होगा, इस तहरीक के पीछे क्या कहानी है, इस हवाले से बात करूंगा। एक तो अमन अमान के हालात का सवाल अपनी जगह पर ज़रूर है। पीपल्स पार्टी ने हुकूमत को ये मशवरा दिया कि आप इलेक्शन को पोस्टपोन करें। अमन अमान के हालात ठीक नहीं हैं। जब तक ये मसला हल नहीं होता एक्शन कमेटी का, जब तक इनके साथ मुज़ाकरात नहीं होते, धरना ख़त्म नहीं होता, क्योंकि पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ भी हुई हैं मुख्तलिफ़ जगहों पर, मुख्तलिफ़ शहरों में, मुख्तलिफ़ इलाक़ों में। कोई 2 दर्जन से ज़ायद लोग जो हैं वो मारे गए हैं। ये इतलात रिपोर्ट हुई है, मीडिया रिपोर्ट्स यही कह रही हैं कि 2 दर्जन से ज़ायद लोग दोनों तरफ से, यानी रियासत के भी, हुकूमत के भी और एक्शन कमेटी के भी लोग, आम आदमी भी मारे गए हैं। तो जब खूनी किस्म की एक तहरीक बन गई है तो इसको अब फौरी तौर पर कैसे ख़त्म किया जाएगा, इनका क्या जो खाने पीने की जो अशिया की रसद है, या पानी बंद करके या राशन बंद करके, इस तरह तो तहरीक ख़त्म शायद न हो। मौलाना फजल रहमान ने इनको, हुकूमत को मशवरा दिया कि भाई मुज़ाकरात करें। मौलाना को ख़त भी लिखा एक्शन कमेटी के लोगों ने कि आप सालसी करें। मौलाना ने सालसी कबूल भी की, हुकूमत को अप्रोच भी की, वज़ीर आज़म ऑफिस से भी रब्ता किया और अपील भी की एक्शन कमेटी को कि आप अगला जो लाया अमल है मुज़फ़्फ़राबाद की तरफ लॉन्ग मार्च का, वो आप शुरू न करें। और वो मौलाना की अपील पर उन्होंने अमल दरामद किया। वो बैठे हुए हैं। अब मुज़ाकरात भी नहीं हो रहे, धरना भी ख़त्म नहीं हो रहा, अमन अमान के हालात गैर यकीनी हैं, तो इलेक्शन वक्त पर कैसे होंगे। पीपल्स पार्टी ने पोस्टपोन करने का मुतालबा किया, तजवीज़ दी हुकूमत को, हुकूमत ने नहीं मानी और हुकूमत ने कहा कि जी इलेक्शन वक्त पर होंगे। पीपल्स पार्टी ने उम्मीदवार मैदान में उतार दिए हैं, नून लीग ने भी उम्मीदवार मैदान में उतार दिए हैं, PTI ने अपने उम्मीदवार मैदान में उतार दिए हैं, JUI ने अपने उम्मीदवार मैदान में उतार दिए हैं। सब जमातों ने अपने अपने उम्मीदवार खड़े कर दिए हैं। इलेक्शन की तैयारियां भी जारी हैं। मुकम्मल तौर पर शटर डाउन भी नहीं है, मुकम्मल तौर पर शहर खुले हुए भी नहीं है, बाज़ारें खुली हुई भी नहीं है, मुकम्मल तौर पर 100% नहीं खुली हुई। हुकूमत चाह रही है, हुकूमत ज़ोर लगा रही है कि ट्रांसपोर्ट भी खुले, कारोबारी मराकज़ भी खुलें, लेकिन एक्शन कमेटी ज़ोर दे रही है कि कारोबारी मराकज़ भी बंद रहें, ट्रांसपोर्ट भी बंद रहे, ताकि हुकूमत पर दबाव बहाल रहे, बरकरार रहे, दबाव प्रेशर जो है हुकूमत पर जारी रहे, ताकि हुकूमत मुज़ाकरात करे हमारे साथ। तो ये सूरत हाल बनी हुई है आज़ाद कश्मीर में। ऐसे हालात में इंतखाबात गैर यकीनी हैं कि वक्त पर होंगे या नहीं होंगे। अगर यही सूरत हाल बरकरार रही, क्योंकि 25 दिन तकरीबन हो गए हैं, 24-25 दिन, 26 दिन हो गए हैं, तो अगले 20 दिन भी, अगर 25 दिन भी अगर इस तरह की सूरत हाल रहती है तो फिर वक्त पर इंतखाबात नहीं हो पाएंगे। अगर ये धरना जारी रहा, हुकूमत मुज़ाकरात नहीं करती, हुकूमत ये धरना ख़त्म नहीं कराती और वो लोग बैठे रहते हैं या कारोबार बंद रहते हैं, तो ये कितने दिन तक ये इस तरह मामला चलेंगे। न इस तरह ज़्यादा दिन मामला चल सकते हैं और न वक्त पर इलेक्शन हो सकते हैं। पीपल्स पार्टी की तो हुकूमत ने मानी नहीं। हुकूमत ने कहा कि जी वक्त पर इंतखाबात होंगे। अब कहानी मैं बताऊँ आपको, कहानी ये है इस एक्शन कमेटी की कि एक्शन कमेटी का मुतालबा है कि 12 नशस्तें महाजरों की जो है, कश्मीरी महाजर जो हैं, उनकी 12 नशस्तें जो पाकिस्तान से आती हैं, ये ख़त्म की जाएं। इनके ज़रिए हुकूमतें गिराई जाती हैं, हुकूमतें बनाई जाती हैं पाकिस्तान में मौजूद जमातों की जानिब से और इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से।
اسٹیبلشمنٹ جس کو یہ دینا چاہے پاکستان کی 12 نشستیں اس کو دے کے اور حکومت بنوا دیتی ہے، حکومت گروا بھی دیتی ہے۔ تو رانا ثناء اللہ نے یہی بات کی تھی کہ بھئی 12 نشستیں ہماری جیب میں پڑی ہوئی ہیں، یا 12 ہماری گنتی ہی 12 کے بعد ہوتی ہے، 12 سے شروع ہوتی ہے۔ تو یہ بات جب انہوں نے کی تو اس کے بعد یہ لوگ مشتعل ہو گئے، انہوں نے اس کو جواز بنا کر تحریک شروع کر دی۔ اب اس تحریک کے پیچھے کہا جا رہا ہے، یہ سمجھا جا رہا ہے، کشمیر کے بہت سارے لوگ اس تحریک کے پیچھے پیپلز پارٹی کا بھی ہاتھ قرار دے رہے ہیں۔ حکومت نے تو چلو کالعدم قرار دے دی، بھارت کا بھی الزام لگایا کہ جی بھارت کی اس میں انوالومنٹ ہو سکتی ہے، ایکشن کمیٹی میں کچھ لوگ ایسے ہو سکتے ہیں، ہو سکتا ہے، اس کو ریجیکٹ نہیں کیا جا سکتا، مسترد نہیں کیا جا سکتا اس امکان کو کہ اس تحریک میں موجود کچھ لوگ کسی اور ایجنڈے پہ ہوں، بھارتی دشمن ملک کے ایجنڈے پہ ہوں، دشمن ایجنسیوں کے ایجنڈے پہ ہوں، کچھ لوگ ہوتے ہیں، سارے تو نہیں کہہ سکتے لیکن کچھ لوگ ہو سکتے ہیں۔ تو یہ الزام موجود ہے اپنی جگہ پہ، لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے، سمجھا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کا بھی ہاتھ ہے، پیپلز پارٹی بھی حمایت کر رہی ہے اس مطالبے کی۔ یہ جو 12 نشستوں والا مطالبہ ہے ایکشن کمیٹی کا، پیپلز پارٹی اس کی حامی ہے کہ یہ 12 نشستیں ختم ہونی چاہیے۔ کیونکہ یہ 12 نشستوں میں سے 8-9 نشستیں جاتی ہیں پنجاب سے، جو نون لیگ جیت جاتی ہے، یعنی وہ نون لیگ کے کھاتے میں چلی جاتی ہیں۔ 2 نشستیں ہیں کراچی سے، مہاجر جو کشمیری ہیں ان کی، اور 1 نشست ہے شاید پشاور سے۔ کراچی والی بھی دونوں نشستیں پیپلز پارٹی کو نہیں ملتی، کبھی ایم کیو ایم کو دی جاتی ہے، کبھی کسی کو، کبھی کسی کو، ایک پیپلز پارٹی کو کبھی کبھار مل جاتی ہے۔ تو پیپلز پارٹی کو ان 12 نشستوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ جو پاکستان سے مہاجر کشمیریوں کی جو 12 نشستیں جا رہی ہیں، ان کا پیپلز پارٹی کو فائدہ نہیں ہے، نون لیگ کو فائدہ ہے۔ تو پیپلز پارٹی اس حق میں ہے کہ یہ نشستیں ختم ہونی چاہیے تاکہ نون لیگ کی اجارہ داری ختم ہو جائے۔ جو رانا ثناء اللہ، اس پہ بلاول بھٹو زرداری نے بھی تنقید کی کہ رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ جی 12 نشستیں ہماری جیب میں پڑی ہوئی ہے۔ اس پر یہ انہوں نے کشمیر میں جو غصہ تھا، جو آگ جل رہی تھی، اس پہ پیٹرول کا کام کیا ہے، پیٹرول چھڑکا ہے، یہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا۔ تو پیپلز پارٹی کا اس تحریک میں اس حد تک انوالومنٹ ہو سکتی ہے کہ مطالبہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا بھی، پیپلز پارٹی اس کی مطالبے کی حمایت کر رہی ہے، جو ایکشن کمیٹی کا مطالبہ ہے 12 نشستوں کے خاتمے کی، تو پیپلز پارٹی کا اس میں ہاتھ ہو سکتا ہے۔ اب پیپلز پارٹی نے ایک مشورہ دیا ہے، نیئر بخاری صاحب جو سیکرٹری جنرل ہے پیپلز پارٹی کے، انہوں نے مشورہ دیا ہے ایکشن کمیٹی کو کہ ایکشن کمیٹی جمہوری طریقہ اپنائے اور انتخابات میں حصہ لے۔ یہ مشورہ پیپلز پارٹی نے پہلی دفعہ دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ بھئی پرامن طریقے سے آپ سیاسی بنیں اور سیاسی اور جمہوری رویے اپنائیں، اور سیاسی اور جمہوری طریقہ اپناتے ہوئے، راستہ اپناتے ہوئے انتخابات میں حصہ لیں، دھرنا ختم کریں، اور انتخابات کے ذریعے ہی تبدیلی لائیں تو بہتر ہے۔ اور یہ اچھا معقول ایک مشورہ ہے پیپلز پارٹی کا، لیکن پیپلز پارٹی نے یہ بھی کہا ہے ساتھ میں کہ ہم نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ انتخابات پوسٹ پون کریں، کیونکہ امن امان کے حالات بہت سارے اضلاع میں ٹھیک نہیں ہیں، بگڑے ہوئے ہیں۔ جب تک امن امان کے حالات ٹھیک نہیں ہوں گے تب تک انتخابات ممکن نہیں ہو سکتے، پرامن طریقے سے ہو سکے کرانا، اور ایکشن کمیٹی کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں، ان کو دھرنا ختم کرا دیا جائے، امن امان بحال کیا جائے، اس کے بعد انتخابات کرائے جائیں۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔